आदाब सामाईन, मैं हूं तलहा और आप देख रहे हैं महफिल मंजुमात फ्रॉम द हाउस ऑफ एमिनम स्पॉटलाइट। लगावट की अदा से उनका कहना पान हाजिर है, लगावट की अदा से उनका कहना पान हाजिर है। क़यामत है सितम है दिल फिदा है जान हाजिर है, क़यामत है सितम है दिल फिदा है जान हाजिर है। दोस्तों, यकीनन मुझे यकीन है कि आप आज का मौजू परख गए होंगे, जांच गए होंगे, समझ गए होंगे। हमारा आज का मौजू है अदा। अब अदा के ताल्लुक़ से आपको क्या बताऊं? आपने अदा के ताल्लुक़ से बहुत सारे गाने सुने होंगे, बहुत सारे गीत सुने होंगे, मगर क्या आपने अदा के ताल्लुक़ से कुछ अशार सुने हैं? क्या कहा? नहीं, हाँ, एक्टर्स के नाम आपने सुने, मुझे मालूम है, मगर क्या अशार सुने? अगर नहीं सुने तो भी फिक्र करने की बात नहीं है। मैं हूं ना, मैं सुनाऊंगा आपको अदा के ताल्लुक़ से बहुत ही उम्दा कलाम। तो भाई चलिए बढ़ते हैं अपने आज के पहले शायर की जानिब और जानते हैं कि वो आज हमारे साथ कौन सा कलाम पेश करने वाले हैं। बात कर रहा हूँ लाला माधव राम जौहर साहब की। लाला माधव राम जौहर साहब बहुत ही उम्दा शायर रहे हैं और उनके बहुत सारे कलाम मैंने आपको ऑलरेडी महफिल मंजुमात में सुनाए हैं। तो आज का जो कलाम मैं आपको सुनाने वाला हूँ उनका, वो अदाओं के ताल्लुक़ से है। आइए समाअत फरमाते हैं कि लाला माधव राम जौहर साहब आज अदा के ताल्लुक़ से कौन सा शेर पेश कर रहे हैं। खूब रूहें सैकड़ों लेकिन नहीं तेरा जवाब, खूब रूहें सैकड़ों लेकिन नहीं तेरा जवाब। दिल रुबाई में अदा में नाज में अंदाज में, दिल रुबाई में अदा में नाज में अंदाज में। बहुत ही प्यारा शेर है दोस्तों। देखिए, इसमें लाला माधव राम जौहर साहब कहते हैं कि वैसे तो दुनिया में बहुत सारी हसीनाएं हैं, हर किसी की अलग अलग अदा है, हर किसी का अलग अलग अंदाज है, मगर जो दिलरुबाई तुम्हारे अंदर है, जो अदा तुम्हारे अंदर है, जो अंदाज तुम्हारे अंदर पाया जाता है, ऐसी सैकड़ों औरतों में, ऐसी सैकड़ों लड़कियों में, ऐसी सैकड़ों हसीनाओं में नहीं पाया जाता। तो ये अपने महबूब की तारीफ़ करते हुए खूबसूरत सा शेर लाला माधव राम जौहर ने पेश किया। आइए जानते हैं कि हमारी महफिल का अगला शेर जो मैं आपको सुनाने वाला हूँ वो किस शायर का है। बात कर रहा हूँ बेखुद दहलवी साहब की। बेखुद दहलवी साहब बहुत ही उम्दा कलाम कहा करते थे और कटाक्ष किया करते थे। कटाक्ष समझते हैं? जी हाँ, तंज कशी। अपने महबूब से अक्सर तंजिया कलामों में बात किया करते थे, अक्सर तंज मारा करते थे। आज कौन सा तंज पेश कर रहे हैं या शेर, आइए समाअत फरमाते हैं। अदाएं देखने बैठे हो क्या आईने में अपनी, अदाएं देखने बैठे हो क्या आईने में अपनी। दिया है जिसने तुम जैसे को दिल उसका जिगर देखो, दिया है जिसने तुम जैसे को दिल उसका जिगर देखो। बहुत ही खूबसूरत शेर है दोस्तों, बहुत ही प्यारा कलाम। इस शेर में बेखुद दहलवी साहब एक बहुत ही प्यारा सा फलसफा पेश करते हैं, या यूं कहें कि एक शरारत पेश करते हैं। कहते हैं कि भाई तुम आईने के सामने बैठ के जो बाल संवार रही हो, जो लाली लगा रही हो, लिपस्टिक लगा रही हो और अदाएं दिखा रही हो, ये दिखाने का कोई मायने नहीं है। तुम जैसे को जिसने, यानी कि मैंने तुम जैसे को दिल दे दिया, तुम मेरा जिगर देखो, मेरी क़ुव्वत देखो कि मैंने तुमसे प्यार कर लिया। बहुत ही खूबसूरत और बहुत ही तंजिया कलाम। जैसा कि मैंने आपसे कहा था कि भाई बेखुद दहलवी साहब काफ़ी तंजिया कलाम का इस्तेमाल करते हैं, तो ये उस शेर में आपको नज़र आ गया। चलिए बढ़ते हैं अपने अगले शायर की जानिब। बात कर रहा हूँ नूह नारवी साहब की। बहुत ही बेहतरीन कलाम, बहुत ही उम्दा कलाम, और इनकी ज़बान में वो अल्फाज आपको मिलेंगे जो शायद ही आपको किसी और शायर की ज़बान में मिलें। तो आइए समाअत फरमाते हैं कि नूह नारवी साहब आज महफिल मंजुमात के इस एपिसोड में ख़ास तौर से अदा के ताल्लुक़ से कौन सा शेर पेश करने वाले हैं। आइए समाअत फरमाते हैं। अदा आई जफ़ा आई गुरूर आया हिजाब आया, अदा आई जफ़ा आई गुरूर आया हिजाब आया। हज़ारों आफतें लेकर हसीनों पर शबाब आया, हज़ारों आफतें लेकर हसीनों पर शबाब आया। बहुत ही खूबसूरत सा शेर है दोस्तों, बहुत ही प्यारा शेर है। कहते हैं कि जब एक कमसिन सा महबूब अपने नौजवानी की तरफ बढ़ चलता है तो सबसे पहले उसमें अदा आती है, हया आती है, फिर गुरूर आता है, फिर आता है आपका हिजाब। जी हाँ, तो ये एक मरहला है जो हर हसीना के साथ पेश आता है। उसी मरहले को इस खूबसूरती के साथ पेश किया गया है। चलिए बढ़ते हैं अपने अगले शायर की जानिब। बात कर रहा हूँ असद अली ख़ान साहब की। बहुत ही खूबसूरत शायर हैं, बहुत ही उम्दा कलाम कहा है और उर्दू ज़बान को बहुत सारे नए नए अच्छे अच्छे अशार दिए हैं।
آئیے سماعت فرماتے ہیں کہ آج اداؤں کے تعلق سے اسد صاحب کون سا شعر پیش کر رہے ہیں۔ ادا سے دیکھ لو جاتا رہے گلا دل کا، ادا سے دیکھ لو جاتا رہے گلا دل کا، بس ایک نگاہ پہ ٹھہرا ہے فیصلہ دل کا، بس ایک نگاہ پہ ٹھہرا ہے فیصلہ دل کا۔ بہت ہی خوبصورت سا شعر ہے دوستوں۔ کہتے ہیں کہ جب کوئی کمسن سی حسینہ کسی نوجوان شخص کو، کسی نوجوان لڑکے کو دیکھتی ہے اور اپنی ادائیں دکھاتی ہے تو سمجھ لیجئے کہ اس لڑکے کے دل کا فیصلہ ہو گیا ہے۔ یعنی کہ اداؤں میں اگر نزاکت ہے تو بھائی عشق کی تیاری کیجئے، اور اگر ادائیں ندارد ہیں تو پھر آپ کا بوریا بستر باندھنا ضروری ہے۔ دوستوں بہت ہی پیارا سا شعر تھا، بہت ہی معصوم سا محبت سے بھرا شعر تھا۔ چلیے بڑھتے ہیں اپنے اگلے شاعر کی جانب۔ بات کر رہا ہوں امیر مینائی صاحب کی۔ امیر مینائی صاحب اردو کے ایک بہت ہی قداور شاعر رہے ہیں، اور انہوں نے اپنی شاعری کی بدولت لوگوں کے دل میں کافی زیادہ جگہ بنائی ہے، یعنی کہ ان کو کافی زیادہ پسند کیا جاتا ہے، ان کی شاعری کافی مقبول ہے۔ تو آئیے سماعت فرماتے ہیں کہ عامر مینائی صاحب آج ادا کے تعلق سے کون سا شعر پیش کر رہے ہیں۔ آفت تو ہے وہ ناز بھی انداز بھی لیکن، آفت تو ہے وہ ناز بھی انداز بھی لیکن، مرتا ہوں میں جس پہ وہ ادا اور ہی کچھ ہے، مرتا ہوں میں جس پہ وہ ادا اور ہی کچھ ہے۔ دوستوں اکثر جب ہم اپنے محبوب سے محبت کرتے ہیں تو اس کی ہر چیز ہمیں پسند آتی ہے، اس کا ناز، اس کا انداز، اس کی ادا، اس کی شوخی، اس کا لڑک پن۔ مگر یہاں پر امیر مینائی صاحب کہتے ہیں کہ اس کا انداز بہت اچھا ہے، اس کی آواز بہت اچھی ہے، اس کی ساری چیزیں بہتر ہیں، مگر مجھے جو چیز سب سے زیادہ پسند آئی ہے وہ ہے اس کی ادا۔ جی ہاں، ادا ہوتی ہی ایسی ہے کہ جب کوئی دکھلا دے تو آدمی عاشق ہو ہی جاتا ہے۔ چلیے بڑھتے ہیں اپنے اگلے شاعر کی جانب۔ بات کر رہا ہوں ایک ایسے شاعر کی جن کا نام ہے آغا شاعر۔ جی ہاں، ان کا تخلص ہی شاعر ہے، اور جب آپ کا تخلص ہی شاعر ہو تو سوچیے شاعری میں کتنی اچھی پکڑ ہوگی۔ چلیے سنتے ہیں کہ آج آغا شاعر صاحب ہمیں خاص طور سے ادا کے تعلق سے کون سا شعر سنانے والے ہیں۔ پہلے اس میں ایک ادا تھی، ناز تھا، انداز تھا، پہلے اس میں ایک ادا تھی، ناز تھا، انداز تھا، روٹھنا اب تو تیری عادت میں شامل ہو گیا، روٹھنا اب تو تیری عادت میں شامل ہو گیا۔ بہت ہی خوبصورت سا شعر ہے دوستوں۔ دیکھیے شعر نہیں ہے، میں اکثر کہتا ہوں کہ کچھ شعر ہوتے ہیں اور کچھ شکایتیں ہوتی ہیں۔ یہ شکایت ہے، اس میں آغا شاعر صاحب یہ شکایت کر رہے ہیں اپنے محبوب سے، یعنی کہ یہ وہ محبوب ہے یا تو غالباً ان کی بیگم رہی ہوں گی یا کوئی ایسا رہا ہوگا جو کافی عرصے سے ان کا محبوب ہے، کیونکہ کہتے ہیں کہ پہلے تو آپ کی جو ادائیں تھیں، جو آپ کا ناز تھا، جو آپ کا انداز تھا، یہ سب آپ کے روٹھنے میں آتا تھا، اب تو صرف روٹھنا ہے، اور وہ بھی روکھا سوکھا۔ تو وہی بڑی پیاری سی شکایت ہے۔ اسی شکایت کے ساتھ ہمارا آج کا ایپیسوڈ یہیں ختم ہوتا ہے۔ اپنے دوست طلحہ کو اجازت دیجیے، مگر اس سے پہلے اگر آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئی ہے تو اس کو لائک کیجیے، ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے، اور ویڈیو کیسی لگی کمنٹس میں ضرور بتائیے گا۔ چلیے اپنے دوست طلحہ کو اجازت دیجیے اس وعدے کے ساتھ کہ آپ سے ہوگی اگلے ہفتے ایک بار پھر سے ملاقات۔ تب تک کے لیے دیکھتے رہیے محفل منظومات فرام دا ہاؤس آف M&M Spotlight۔